मोहतरम नाजरीन, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबा उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम सिन्फ़े मरसिया पर तबसरा करेंगे। यानी मरसिया क्या है, मरसिया किसे कहते हैं। आगे बढ़ने से पहले ये वजाहत करता चलूं कि मरसिया बीए और एमए की सतह पर, हालांकि मेरा ये लेक्चर एमए से मुताल्लिक़ है, लेकिन इससे बीए के तालिब इल्म भी मुस्तफ़ीज़ हो सकते हैं। खुसूसी तौर पे मैं बताना चाहता हूँ कि राजस्थान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में एमए की सतह पर, कहीं पर एमए प्रीवियस में, कहीं पर एमए फाइनल, मरसिया पढ़ाया जाता है। और उसी के पेश नज़र मैं आपके सामने मरसिये का तारुफ पेश कर रहा हूँ, आप बागौर मुलाहिज़ा करें। मरसिया अरबी ज़बान से फ़ारसी ज़बान में और फ़ारसी ज़बान से उर्दू ज़बान में वारिद हुआ। असल में मरसिया अरबी ज़बान के लफ्ज़ रसा से बना है, जिसके लुग़वी माना रोना और मातम करना होते हैं। शायरी की इस्तिलाह में मरसिया उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी की मौत पर इजहारे रंजो गम किया जाए और मरने वाले के औसाफ़ो महासिन को इस तरह बयान किया जाए कि सुनने वाले को असर कबूल करने में आसानी हो, या उसके दिल पर एक तरह का ऐसा तासुर कायम हो जिसको हम कहते हैं अक़ीदत, मोहब्बत, मुताल्लिक़ा शख्सियत से मुताल्लिक़। उर्दू में सिर्फ मरसिये का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इससे मुराद वो नज़्म समझी जाती है जिसमें हज़रत इमाम हुसैन और उनके आज़ा और रफ़क़ा की शहादत बयान हो। शोहदाए करबला के अलावा किसी दूसरे शख्स का मरसिया हो तो शुरू में बतौर उन्वान उसकी वजाहत कर देना लाजमी होती है। ऐसे मरसिये को शख्सी मरसिया कहा जाता है। शख्सी मरसिया वो होता है जिसमें वाक़यात करबला से मुताल्लिक़ कोई बात नहीं होती है। वो किसी मशहूर शख्स के बारे में लिखा जाता है, जैसे गालिब ने मरसिया आरिफ लिखा, हाली ने मरसिया गालिब लिखा, और अल्लामा इकबाल ने वालिदा मरहुमा की याद है, इस नाम से शख्सी मरसिया लिखा। पंडित ब्रज नारायण चकबस ने गोपाल कृष्ण गोखले का शख्सी मरसिया लिखा। यानी उर्दू में शख्सी मरसिये और करबलाई मरसिये दोनों तरह के मरसिये लिखने की रिवायत है। मरसिये के लिए कोई ख़ास हैयत या फार्म मखसूस नहीं है। गज़ल, कता, रुबाई, मुसद्दस, किसी भी फार्म में मरसिया लिखा जा सकता है। इब्तदाई दौर में बहुत से मरसिये गज़ल की शक्ल में लिखे गए। गालिब ने मरसियाए आरिफ गज़ल की शक्ल में लिखा था। अल्लामा इकबाल ने अपनी वालिदा का मरसिया वालिदा मरहुमा की याद में मसनवी के फॉर्म में लिखा। मौलाना हाली ने गालिब का मरसिया तरकीब बंद की सूरत में लिखा। गरज तमाम अक़सामे नज़्म में मरसिया लिखा जा सकता है, मगर ज़मीर लखनवी ने मरसिये के लिए सिन्फ़े मुसद्दक़ को मखसूस फरमाया। मरसियों से उर्दू में रज़मिया शायरी का आगाज़ होता है।
اس کے علاوہ اخلاقی مضامین، منظر نگاری، جذبات نگاری، کردار نگاری، واقعہ نگاری اور روزمرہ محاورات، ثنائے بدائے، جدت بیان اور بہت سے نئے مضامین مرثیے میں داخل ہو کے اردو شاعری کی خصوصیات میں شامل ہو گئے۔ مرثیے کے چند اجزائے ترکیبی بھی ہوتے ہیں، جن میں پہلا ہوتا ہے چہرہ، اسے مرثیے کی تمہید بھی کہتے ہیں، اور تمہید کا موضوع مرثیے کے اصل موضوع سے الگ ہوتا ہے۔ دوسرا ہوتا ہے سراپا، اس جزء میں مرثیے کے ہیرو کے قد و خال، حسن و جمال، قد و قامت اور اس کی دوسری خوبیوں کا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ رخصت، مرثیے کے اس جزء میں ہیرو کا اہل خاندان اور عزیز و اقارب سے میدان جنگ میں جانے کے لیے رخصت ہونے کا تذکرہ یا منظر بیان کیا جاتا ہے۔ آمد، اس حصے میں مرثیے کے ہیرو کے میدان جنگ کی طرف شان و شوکت سے بڑھنے اور میدان جنگ میں پہنچنے کا تذکرہ ہوتا ہے۔ رجز، مرثیے کے اس جزء میں ہیرو اپنے بزرگوں کے کارناموں، خاندانی تعلقات اور اپنی جنگی مہارت کو بیان کرتا ہے یا اس کا مظاہرہ کرتا ہے۔ جنگ، اس حصے میں میدان جنگ کے اندر ہونے والی لڑائی کا پورا نقشہ کھینچا جاتا ہے اور ساتھ ہی تلوار اور گھوڑے کی تعریف اور ہیرو کی شجاعت اور بہادری وغیرہ کا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ شہادت، حضرت امام حسین اور ان کے رفقا کے دشمنوں کے نرغے میں ان کے گھرانے کو دی جانے والی تکلیف، زخمی ہونے اور آخر جام شہادت نوش فرمانے کا پر اثر انداز میں بیان کیا جاتا ہے۔ بین، شہادت کے بعد بین، شہید کے اہل و عیال کے ذریعے، عزیز و اقارب کے ذریعے کیے جانے والی گریہ و زاری، آہ و بکا کے منظر کو پیش کرنا، یہ مرثیے کا ایک اہم جز ہے اور اس کو کہتے ہیں مرثیے کا آخری جز ہے۔ ذکر شہادت اور بین کا کامیابی سے مرثیہ نگار تذکرہ کرتا ہے، اور یہی وہ جز ہے کہ جب وہ مرحوم کی شجاعت، اس کے اخلاق، اس کی بہادری اور اس کی وہ خوبیاں جو اس کے کردار میں شامل ہوتی ہیں ان کا تذکرہ کرتا ہے۔ مرثیہ نگاری میں میر انیس، مرزا سلامت علی دبیر، میر ضمیر، میر خلیق وغیرہ کے مرثیوں کو بہت کامیابی ملی، کیونکہ اس میں بہت زیادہ وسعت اور ہماگیری عروج کو پہنچی ہوئی تھی۔ علاوہ ازیں حالی، مومن، غالب، جذبت و جوش وغیرہ نے بھی مرثیے لکھے۔ یہاں ہم نے جوش کا ذکر کیا۔ جوش کا ایک ایسا مرثیہ ہے جس کا عنوان ہے حسین اور انقلاب، یہ انفرادی حیثیت رکھتا ہے۔ جوش ملیح آبادی نے عہد حاضر کے تناظر میں یہ بتایا ہے کہ آج امام حسین کی کیا پراسنگکتا ہے، ان کی معنویت کیا ہے، ان کی قربانیوں کی کیا اہمیت و حیثیت ہے۔ تو یہ مرثیہ اردو مرثیہ نگاری کی تاریخ میں ایک منفرد اور علیحدہ اور وقعی مقام رکھتا ہے۔ تو آج کی نشست میں ہم نے مرثیہ نگاری کے فن پہ گفتگو کی، جس سے یقینی طور پر آپ لوگ معلومات حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہوں گے۔